बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, मुझे इस ऑगस्ट गैदरिंग में एड्रेस करने का वक्त देने का बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ पे इतने सीनियर तजुर्बेकार मंझे हुए सियासतदान बैठे हुए हैं, मगर आज मैं बीइंग अ प्रोफेशनल, बीइंग अ मेंबर ऑफ सिविल सोसाइटी, अगर मैं यहाँ पे आज खड़ी हूँ तो इसकी वजह है जनाब स्पीकर, इसकी वजह अवाम की बदहाली है, इसकी वजह अवाम की मायूसी है जनाब स्पीकर, इसकी वजह फ्रस्ट्रेशन है और वो होपलेसनेस है जो अवाम में है। और मैंने ये सोचा कि मैं शायद अवाम की खिदमत बाहर बैठने के बजाय अवाम में इधर बैठ के आप लोगों तक उनकी आवाज पहुंचा के शायद बेहतर कर सकती हूँ। जनाब स्पीकर, मैं जब यहाँ असेंबली से निकलती हूँ और इतनी बड़ी बड़ी चमकदार गाड़ियां देखती हूँ, माशाल्लाह जिनकी हैं अल्लाह उनको नसीब करे, मगर मैं जब यहाँ से निकलती हूँ और 2-3 सिग्नल्स पे ही जाती हूँ तो छोटे छोटे बच्चे मैले कुचैले कपड़ों में इस चिलचिलाती धूप में चप्पल के बगैर मुझसे रोटी की फरियाद करते हैं। जनाब स्पीकर, क्या वो ड्रामा है, ये हकीकत है या ये हकीकत है? हकीकत वो है, यहाँ महज बातें हैं, यहाँ महज तकरीरें हैं। प्लीज डू नॉट डिस्टर्ब द हाउस। जनाब स्पीकर, हम उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं जिसके खलीफा और अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत अली, हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु जैसे थे। हजरत उमर की दौर में सबसे ज्यादा फतुहात हुई, इस्लाम की सरजमीन बहुत ज्यादा वसी हुई और आधी दुनिया मुसलमान हो गई। मगर जब सुपर पावर उस वक्त की शाह ईरान का कासिद हजरत उमर को ढूंढते हुए मदीना आता है और वहां से लोगों से पूछता है कि तुम्हारे बादशाह का महल किधर है, तो लोग हंसते हैं, बादशाह? कौन बादशाह और कौन सा महल? जाओ, उमर को ढूंढना है तो मदीने की गलियों में ढूंढो, और अगर वहां ना मिले तो मस्जिद नबी में ढूंढ लेना। वो ढूंढते ढूंढते बादशाह का महल मस्जिद नबी पहुंचता है और देखता है कि कड़ी धूप में खजूर के तने के साये के नीचे एक आदमी अपनी ओढ़नी का तकिया बनाए हुए बेखबर, विदाउट सिक्योरिटी कार्ड, विदाउट बॉडी गार्ड्स बेड सो रहा है, बेखबर सो रहा है। क्या हजरत उमर के दुश्मन नहीं थे? उस वक्त कुफार नहीं थे? उस वक्त साजिशें नहीं थी जनाब स्पीकर, सब थी, मगर मदीने की रियासत में अमन था, मदीने की रियासत में इंसाफ था, मदीने की रियासत में जुल्म नहीं था, मदीने की रियासत में अमन और उनका ज़मीर मुतमईन था, इसीलिए वो अपने अल्लाह पे भरोसा करते हुए बेखौफ और खतर सो रहे थे। जनाब स्पीकर, आज हजरत उमर मुझे यहाँ बहुत याद आ रहे हैं। इसी तरह वो बैतुल मुक़द्दस के सफर पे जाते हैं, फलस्तीन के सफर पे जाते हैं, और उस वक्त वो एक बहुत बड़े रॉयल्टी थे, मगर अपने सफर में कोई बहुत बड़ा प्रोटोकॉल या एंटोराज लेके नहीं जाते। वो सिर्फ एक म्यूल, एक खच्चर और एक खादिम लेके जाते हैं। क्या हजरत उमर के पास अरबी नस्ल का अच्छा घोड़ा नहीं था? वो तो बड़े साहिब हैसियत थे, बड़े आला मर्तबे का ताल्लुक था, मगर हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु, हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु। प्लीज आप लोग डिस्टर्ब ना करें, अगर आप लोगों को चैट करना है तो चैट गैलरी आउटसाइड सब जगह। थैंक यू स्पीकर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु सिर्फ एक खादिम लेके, एक खच्चर लेके बैतुल मुक़द्दस के ऑफिशियल टूर पे चले जाते हैं। आधा रास्ता उस खच्चर पे खादिम बैठता है, आधा रास्ता हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु बैठते हैं। जब बैतुल मुक़द्दस फलस्तीन की बाउंड्रीज को टच करते हैं और ऑफिशियल प्रोटोकॉल उनको रिसीव करने आता है, तो उस वक्त उनके खादिम की बारी खच्चर पे बैठने की थी। उस वक्त हजरत उमर के कुर्ते पे 17 पेबंद थे, और हजरत उमर का हुलिया और उनके खादिम का हुलिया एक था। लोगों ने समझा कि खच्चर पे जो आदमी बैठा है शायद ये अमीरुल मोमिनीन है, और गलती से उसको प्रोटोकॉल दे दिया। जनाब स्पीकर, आज अवाम बदहाल है, उनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। अगर गरीब को बेसिक फैसिलिटीज नहीं है तो अमीर को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है। जनाब स्पीकर, अगर गरीब भूख से मर रहा है तो अमीर लैक ऑफ ग्रोथ, लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज और इकोनॉमिक शटडाउन की वजह से बिलबिला रही है। किसी की जान और माल की हिफाजत नहीं है, किसी को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है।
جناب اسپیکر، جب میں یہاں بیٹھ کے بجٹ کے مائنڈ باگلنگ ملینز اینڈ بلینز اینڈ ٹریلینز کے فگر سنتی ہوں تو میں حیران رہ جاتی ہوں کہ ہمارے پاس اتنے فنڈز ہیں، ہمارے پاس اتنے ریسورسز ہیں، ہمارے پاس اتنا مین پاور ہے، میرا دل اونچا ہو جاتا ہے. صرف آپ کو میں بتاتی ہوں، سندھ کا آپ کو تو پتا ہی ہے، سندھ کا پچھلے سال کا بجٹ 577 بلین تھا اور اس سال 617 بلین. ہیلتھ لاسٹ ایئر 12 بلین، دس ایئر 17 بلین. ایجوکیشن لاسٹ ایئر 9 بلین اینڈ آئی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو سے دس ایئر 110 بلین. 32 اوکے میرا دل بڑا اونچا ہوتا ہے، مگر کیا دس از دا ریالٹی آن گراؤنڈ؟ آر دیز دا فیکٹس؟ ابھی تک پچھلے سال کے کتنے فنڈز کتنے سیکٹر میں ہیں جو یوٹیلائز نہیں ہوئے؟ یٹ مور فنڈز آر بین گیون. وائی؟ بیکاز دیر از مس مینجمنٹ، دیر از corruption, there is no accountability, there is no check and balances, there are no targets being met. جناب اسپیکر، اگر یہ سب نہیں ہے، اگر میں غلط ہوں تو حکومت سندھ مجھے پچھلے سال میں کوئی ایک ڈسٹرکٹ، ایک ٹاؤن، ایک قصبہ، ایک گاؤں بتا دے جہاں پہ ہر شہری، ہر بچہ اسکول جا رہا ہے، جہاں پہ لٹریسی ریٹ 100% نہیں تو 50% ہے، جہاں پہ انفراسٹرکچر ہے، جہاں پہ روڈ میپ ہے، جہاں پہ بیسک ہیلتھ کیئر ہے، پرائمری سیکنڈری ٹرشری ہیلتھ کیئر ہے. ایک گاؤں بتا دیں مجھے، ایک ڈسٹرکٹ بتا دیں، ایک قصبہ بتا دیں. وی آل نو دے ڈونٹ ایگزسٹ، دیر ازنٹ اینی. اگر حکومت کی نیت اچھی ہے، انٹینٹ ہے، ارادہ ہے، تو ابھی بھی وقت نہیں گزرا، اب کر لیں تاکہ لوگوں کو اندازہ ہو جائے یو آر اے ویل وشر، لوگوں کو اندازہ ہو جائے یو ایکچولی مین واٹ یو سے. آپ یقین کریں، آپ سب، کوئی اپوزیشن نہیں رہے گی، ہم سب آپ کے ساتھ ہوں گے. جناب اسپیکر، میں آپ کے ساتھ کچھ فگرز شیئر کرنا چاہتی ہوں. And they're very sad. When I read them, I really get disturbed. The maternal mortality over here is 250 deaths per 100,000 deaths, which is highest in the world, one of the highest in the world. 4.8 million children died in the last decade. 250 children die every year due to waterborne diseases. 5 children under the age of 5 die, 100 children die per 1,000 live births. 58% of population has inadequate food, comprising less than 2,100 calories per day. We are labeled as a cirrhotic state, having the highest incidence of hepatitis. We are ranked 6th among 22 countries with the higher incidences of tuberculosis. 100 million people have no access to sanitation, thus resulting into diseases and high mortality. More than 80% women deliver at home in the presence of unskilled birth attendants. Main cause of maternal mortality is not cancer. It is hemorrhage, blood loss, hypertension, and delay in labor. ذرا بجٹ پہ بھی آ جائیں. According to, میں آ رہی ہوں, this is all related to budget. This is all related. What we did last year and what are we doing now? According to Millennium Development Goals, the Sindh government was given by UNDP in year 2000 a target to meet in the year 2015. In 15 سالوں میں what were the goals which were meant to be achieved? Clean water, sanitation access to the poor, increased energy, empowering women, improved governance, development of key national institutions. جناب صدر اسپیکر، صرف 1.5 سال کا ٹارگٹ ہے، صرف 1.5 سال کا وقت رہ گیا ہے and we are lacking far behind. How will we meet this? Can anyone answer me this? Province of Sindh is the biggest defaulter in the electricity bill and no budget provision has been kept for this. جناب اسپیکر، جب میں اس اسمبلی کی طرف دیکھتی ہوں تو مجھے تحریک انصاف کے بہت گنے چنے چند نمائندے نظر آتے ہیں.
but yet we are the second largest party in terms of vote in Pakistan and in Karachi. Why this has happened? Why this has happened? We all know, and I will not go into the details of it. تحریک انصاف کے بہت سارے ممبرز مجھ سے زیادہ بہتر, مجھ سے زیادہ کمپٹنٹ, مجھ سے زیادہ ڈائی ہارڈ, committed, sincere, patriotic are sitting outside the assemblies ready to serve Pakistan. حضرت, حق اور انصاف کی آواز جب بھی اٹھاؤ تو مخالفت ہوتی ہے. جناب اسپیکر, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حق کی آواز اٹھائی اور نمرود نے ان کے لیے الاؤ جلایا. وہ الاؤ 3 دن تک جلتا رہا, and it was mandatory for everyone in the state to come and light that fire. ایک چھوٹی سی چڑیا منہ میں پانی کا قطرہ لے کر جاتی تھی اور ایک بوند اس الاؤ پہ گراتی تھی. اینڈ تمام چرند اور پرند اور مخلوق نے اس چڑیا کا مذاق اڑانا شروع کر دیا. تم نمرود کا الاؤ بجھاؤ گی؟ اس نے کہا نہیں, میں نمرود کا الاؤ تو نہیں بجھا سکتی, مگر جب میں قیامت کے دن اپنے رب کے سامنے کھڑی ہوں گی تو میں یہ کہہ سکتی ہوں, ایٹ لیسٹ آئی ٹرائیڈ, آئی ڈیڈ مائی بیٹ. جناب اسپیکر, میرے تحریک انصاف کے جو چند نمائندے ہیں یہ وہ قطرے ہیں, اس بڑے سمندر اوشن میں وہ قطرے ہیں جس کا ذکر میرے نڈر غیرت مند چیئرمین جناب عمران خان نے سونامی اور تبدیلی کی شکل میں ذکر کیا ہے. تحریک انصاف کے نمائندے جب تک ہے, ہم سیاسی پارٹی تو بن گئے ہیں مگر ہم سیاسی پارٹی کی طرح نہیں آئے تھے. یہ تو ایک تحریک ہے, یہ انسانوں کے حق کی اور انصاف کی ایک تحریک ہے, یہ ایک موومنٹ ہے. اور جب تک ایک پاکستانی کو اپنا حق نہیں ملے گا, جب تک ایک پاکستانی کو اپنا حق نہیں ملے گا, تحریک انصاف کے نمائندے جد و جہد کرتے رہیں گے. I'm about to end. Just have a heart to hear us. Just have a heart. I'm about to end it over here. I just want to say, درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ اطاعت کے لیے کم نہ تھے کرو بیاں. جناب اسپیکر, انسان کی خدمت کرنا اللہ کی نظر میں عبادت سے بھی افضل ہے. تھینک یو سو مچ.